बोलो, क्यों नहीं बोलते? डरे और सहमे हुए लोग, मैं कहता हूं इससे तो मर जाए ना ये लोग, कसम खुदा की, वो बेहतर है। जब बच्चे भूख से मरते हैं तो हम उनको लेकर खुदकुशियां कर लेते हैं, लेकिन जालिम हुक्मरानों के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाते? मालिक नहीं है पाकिस्तान के, हम मालिक नहीं है, हम क्या है? किराएदार। अपनी सोच को बदलना होगा, अपने हकूक को पहचानना होगा। इन्हें पता होना चाहिए कि ये कमाते हैं तो उनके चूल्हे चलते हैं। खिरात नहीं चाहिए, अब पूरा हक चाहिए। पाकिस्तान ऑफिसर के लिए तो नहीं बना था, ये मुल्क मेरे लिए भी तो बना था। आप देते हो कुर्बानी जब जंग लगती है, हम रोज कुर्बानी देते हैं, सुबह से शाम तक देते हैं, मजदूरी करते हैं तो देते हैं। जब तक आपकी अदालतें इंसाफ नहीं करेंगी, मैं नहीं मानता कि निजाम ठीक होगा। कोई हुकूमत अपने लोगों से कर सकती है क्या? कोई वजीर किसी को मारने की धमकी दे सकता है क्या? पाकिस्तान के अलावा किसी मुल्क और में होता है तो मुझे बताएं। लोग अपने बच्चों समेत खुदकुशियां करेंगे? बंद करो अदालतें, फैसले पीरा ने कर रहे हैं, पीरा फोर्स ने करने हैं। आपने देखा नहीं लोगों को थप्पड़ मारते हुए? जब तक मेरा रब नहीं चाहता, कोई मेरा बाल भी यहां से तोड़ नहीं सकता। कि ये बेवा औरत को नहीं देखते, इनको यतीम बच्चा नजर नहीं आता। हम हैं ही किराएदार, चाहे अपना भी मकान हो, हम किराया देकर रहते हैं। हम सांस पे टैक्स देते हैं, हम बच्चा पैदा होने पे टैक्स देते हैं। भाई इस सिस्टम को ना यकीन करे, ये कौम ठीक कर सकती है। मैं ये नहीं कहूंगा कि इस सिस्टम को इमरान खान ठीक कर सकता है, वो अकेला तो जेल में पाबंदे सलासल है। इज्जत की जिंदगी चाहिए, इज्जत की रोटी चाहिए, मकान चाहिए। वो मौलवी अंदर आ, ये कह के मुझे ना बुलाए। एक तरमीम कभी किसी हुकूमत ने 75 साल तारीख में मेरे लिए भी की है, गरीब के लिए भी की है, किसान के लिए भी की है, मजदूर के लिए भी की है, हारी के लिए भी की है। एक तरमीम अल्लाह का वास्ता है, हमारे लिए भी कर दो। एक तरमीम कर दो कि कोई हमसे बदतमीजी ना करे। एक तरमीम कर दो। हमारी छाती पर टांग रख के कहते हैं असी शहीदां दी औलाद है। पाकिस्तान जब से बना, एक मोहसिन इज्जत से इस दुनिया से गया तो मुझे बता दे। लियाकत अली खान इज्जत से गया, इलामा इकबाल इज्जत से गया, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इज्जत से इस दुनिया से गया, फातिमा जिन्ना इज्जत से गई, भुट्टो इज्जत से रुखसत हुआ। कौन सा डॉक्टर अब्दुल कदीर खान इज्जत से रुखसत हुआ? बजट तो IMF बना के। और यार मैं पूछता हूँ, अपने पूछता हूँ, हुकूमत का करना क्या है? रेट तुमने कायम करनी है, ठीक है, बजट उधर से बन के आना IMF से, और ये इतने खरबों रुपए में हमारे ऊपर क्यों बोझ डाला हुआ है? खत्म करो इसको, बंद करो अदालतें, फैसले पीरा ने कर रहे हैं, पीरा फोर्स ने करने हैं। आपने देखा नहीं लोगों को थप्पड़ मारते हुए? यकीन करें, कल का वाकया मैं आपको बताता हूँ। ये बेचारे अपने जानवर बेचने आए हैं, ये थोड़ा सा सड़क से इधर उतर के दिखाएं, उठा के गाड़ी में डालेंगे, इनको भी, इनके जानवरों को भी लेकर चले जाएंगे। और रहम नाम की चीज नहीं है। मैं UAE में रहा हूं, उसका कानून इससे कहीं ज्यादा पाकिस्तान से सख्त है। लेकिन यकीन करें, रमजान के महीने में और ईद उल अज़हा के मौके पर आप थोड़ा सा उनका कानून तोड़ भी दें तो आपको कुछ नहीं कहते, समझा बुझा के छोड़ देते हैं। थोड़ी इंसल्ट करते हैं, समझाते हैं कि यार ये नहीं करना, लेकिन छोड़ देते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ये भाई ठीक कह रहे हैं? जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। हालात नहीं ठीक? हालात कैसे हैं आप देख ही सकते हैं, हर बंदा परेशान है महंगाई की वजह से। खाने पीने के लिए कुछ है ही नहीं उनके पास, कुछ जरिया लेके आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो है ही नहीं उसके पास। ईद भी आ गई है, ईद सर पे है। अब देखो ये लेके सुबह से लेके फिर रहा है, सुबह से लेके पता नहीं उसने कुछ, आप खुद भी कुछ खाया कि नहीं खाया, बकरे ने खाया कि नहीं खाया, क्या करे वो बेचारा। ये झूठ बोलते हैं कि महंगाई खत्म हो गई है, सारा कुछ ठीक हो गया। यार किधर खत्म हुई है, हमें भी बताया जाए ना, किधर खत्म हुई है? क्या मजदूर की महीना इनकम 60,000 है? अगर तो आपका दिल कहता है कि है तो फिर महंगाई नहीं है, क्योंकि 60-70 हजार कमाने वाला रीजनेबल गुजारा कर सकता है। मजदूर की माहाना आमदन गवर्नमेंट का जो
शेड्यूल है उसके मुताबिक 30 से 35 हजार है। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि लोग खुशहाल हैं? फिर कैसे महंगाई नहीं है? लोग उस वक्त इनको पता चलेगा कि लोग खुशहाल नहीं है जिस वक्त लोग अपने बच्चों समेत खुदकुशियां करेंगे। लेकिन मैं खुदकुशियां करने वालों को भी कह दूं, खुदकशी करके कितना आसान समझते हो, अल्लाह के साथ दुश्मनी ले लेते हो। खुदकशी करना अल्लाह के साथ दुश्मनी है। इनके खिलाफ बोलो, क्यों नहीं बोलते? डरे और सहमे हुए लोग, मैं कहता हूं इससे तो मर जाए ना ये लोग, कसम खुदा की, वो बेहतर है। क्या है? बोल रहा हूं ना यहां सड़क पे खड़ा, क्या कर लेंगे मुझे? जब तक मेरा रब नहीं चाहता, कोई मेरा बाल भी यहां से तोड़ नहीं सकता। हम जब बच्चे भूख से मरते हैं तो हम उनको लेकर खुदकुशियां कर लेते हैं, लेकिन जालिम हुक्मरानों के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाते? और फिर ये चंद चापलूस टोला जिनको पैसे मिलते हैं बोलने के, और मुझे कसम खुदा की रोना आता है कि ये बेवा औरत को नहीं देखते, इनको यतीम बच्चा नजर नहीं आता। ये लाख सवा लाख रुपए के लिए इनको सपोर्ट कर रहे होते हैं। मुझे बताएं, वो ओली हमजा एक बेगैरत इंसान, वो अब देखे खान को लंगड़ा कहता है। जो बंदा जेल में है, जेल में कैद काट रहा है, उसको क्या कह रहा है? लंगड़ा। पहली बात तो मैं ये बताता चलूं कि मर्दों को मैदान में गोलियां लगती आई हैं और लगती रहेंगी, लगती आई हैं और लगती रहेंगी। इससे ये कोई ताने वाली बात नहीं है। और दूसरी, एक वो शख्स है जो हुकूमत के साथ खड़ा होके पैसे कमा रहा है, और एक ये शख्स है निजाम के खिलाफ बोल रहा है। हुकूमत का साथ देना बड़ा आसान है, कोई एसपी आपको उठाने का आर्डर नहीं देगा, कोई एसएचओ आपको कड़ियां लगाने का आर्डर नहीं देगा, क्योंकि आप तो हुकूमत के हक में बात कर रहे हैं ना। लेकिन जब आप निजाम के खिलाफ खड़े होते हैं, जब आप इनके कपड़े फाड़ के बताते हैं कि इनके अंदर देखो कितनी गलाजत और गंद है, मर्द तो उसको कहते हैं। जो मर्द होते हैं ना, उनका दुश्मन अगर कमजोर हो जाए तो वो उस पर भौंकते नहीं हैं, वो उसके पांव पे खड़ा होने का इंतजार करते हैं, फिर बोलते हैं। लेकिन यहां पर चंद टकों के लिए लोग, ये पीछे एक भाई तरीके लब्बैक का नारा लगा रहा था, थोड़ी देर पहले मैंने क्या कहा? यकीन करे जो जुल्म इनके साथ हुआ वो पीटीआई के साथ भी नहीं हुआ। इतना जुल्म कोई हुकूमत अपने लोगों से कर सकती है क्या? कोई वजीर किसी को मारने की धमकी दे सकता है क्या? पाकिस्तान के अलावा किसी मुल्क और में होता है तो मुझे बताएं, मुझे दिखाएं। यहां किराए पे रहने वाले शख्स, और बल्कि मैं किराएदार की बात नहीं करूंगा, हम हैं ही किराएदार, चाहे अपना भी मकान हो, हम किराया देकर रहते हैं। हम सांस पे टैक्स देते हैं, हम बच्चा पैदा होने पे टैक्स देते हैं, उसके मरने तक टैक्स देते हैं, कब्र में दफनाने के पैसे देते हैं, इलाज के पैसे देते हैं। और इलाज से याद आया, हमारे हॉस्पिटलों को ये क्या कहते हैं? खैराती हॉस्पिटल। क्या कहते हैं अमीर लोग? खैराती। जरा ये तो यार मिलके बोलो, खैराती हॉस्पिटल। क्या कहते हैं? खैराती हॉस्पिटल। अच्छा, उन खैराती हॉस्पिटलों में जब आप जाएं तो आपको पता है कुछ मशीनें ऐसी हैं जो प्राइवेट बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। उनके टेस्ट करवाने के लिए ये हरामजादे, ये अमीरजादे सिफारिशें करवा के लाइनें तोड़ के जाके टेस्ट करवा रहे होती है हमारे खैराती हॉस्पिटलों में। हमारे स्कूलों को क्या कहा जाता है? खैराती स्कूल, खैराती स्कूल। खैरात पर ओ यार, हम तो खैरात पर पलने वाले लोग हैं, तो मैं हुकूमत को सपोर्ट क्यों करूं? बात तो इसी पे खत्म हो जाती है। हम तो खैरात पर पलने वाले लोग हैं, टैक्स भी देते हैं, उसके बाद भी खैराती। फिर कौन? किराएदार।
یہ کون اس کو بہتر یعنی کر ہم سکتا ہے؟ مالک نہیں ہیں پاکستان کے، ہم مالک نہیں ہیں، ہم کیا ہیں؟ کرایہ دار. ہماری کوئی حیثیت نہیں، ہماری کوئی آواز نہیں، ہمارے کوئی حقوق نہیں. یہ آپ کو یاد ہوگا پیچھے ایک افسر نے کہا تھا، آئی جی کے ڈی آئی جی نے، کہ پولیس والا عام سپاہی آپ کی تلاشی نہیں لے سکتا، قانون ہے. میں نے ایک سپاہی کو کہا کہ آپ کے افسر نے تو یہ کہا ہے، مجھے وہ سپاہی آگے سے کیا پتا کیا کہتا ہے، ادھر تینوں قانون سکھا. وہ جو اپنے آئی جی کی بات کی پرواہ نہیں کرتے. یہ ہے سسٹم، یہ ہے میرے ملک کا نظام. کون اس سسٹم کو ٹھیک کر سکتا ہے؟ کیسے ٹھیک ہوگا؟ بھائی اس سسٹم کو نا یقین کرے یہ قوم ٹھیک کر سکتی ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس سسٹم کو عمران خان ٹھیک کر سکتا ہے، وہ اکیلا تو جیل میں پابندِ سلاسل ہے. یہ قوم نکلے گی تو باہر نکلے گا نا. یہ قوم کو اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا، اپنے حقوق کو پہچاننا ہوگا. انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کماتے ہیں تو ان کے چولہے چلتے ہیں. یہ پتہ کیا سوچتے ہیں، وہ ہمیں دیتے ہیں. کبھی توڑا آٹے کا دے دیا رشوت میں، اور یہ اس وقت یہ نہیں ان کو پتا ہوتا ہماری گندم بھی تو اٹھا کے بولیں گے. توڑا آٹے کا رشوت میں دے دیا. بہو بیٹیوں آپ کو پتا ہے ایسے کھڑے ہوتے ہیں مرد اور عورتیں، جب یہ لائنیں لگا کے تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، یہ جب رشوت دے رہے ہوتے ہیں اس قوم کو، مرد اور عورتیں ایسے ٹچ ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اوپر سے ان پر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں، پھر جا کے ایک توڑا آٹے کا دیا جاتا ہے. میں قسم پیدا کرنے والے کی، کل خان بھی آٹے کا توڑا دے میں نہ لینے جاؤں. خیرات نہیں چاہیے، اب پورا حق چاہیے، پورا حق. یہ ملک ہمارا ہے، ہمیں پورا حق چاہیے، عزت کی زندگی چاہیے، عزت کی روٹی چاہیے، مکان چاہیے. صرف مکان بھی نہیں چاہیے، کیا چاہیے؟ عزت کہاں پہ ہوتی ہے؟ کیا ایک پولیس والے کو مجھ پہ شک ہو، وہ باعزت طریقے سے میرے پاس آئے، وہ مولوی ادھر آ یہ کہہ کے مجھے نہ بلائے. جب یہ سب ہوگا نا پھر میں کہوں گا، پھر میں اس حکومت کی جے جے کار کروں گا، پھر میں اس حکومت کو حکومت مانوں گا. میں سڑکیں بنانے والی حکومت کو حکومت نہیں مانوں گا. یہ جو آپ کا کمشنر ہے اس کا کیا کام ہے؟ اگر سڑکیں یہ کام انہوں نہیں کرنے ہیں، انتظامیہ ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے نا، کمشنر کے ہاتھ میں. میں زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوں، آپ پڑھے لکھے ہیں. یہ ان کے کام ہے. پانی نکالنا کس کا کام ہے؟ واسا والوں کا. اور دوسرے جو ہوتے ہیں بلدیہ والے، ان کے کام ہے گندگی کو صاف کرنا. اور یہاں وزیر اعلیٰ گندگی صاف کرنے کے وہ نمبر لے رہی ہوتی ہے کہ میں نے گندگی صاف کروائی، میں نے گٹروں کے ڈھکن لگوائے. اور بھائی یہ تمہارا کام ہی نہیں ہے. تمہارا کام ہے مرکز میں ہمارا مقدمہ پیش کرنا، ہمارا صوبے کا مقدمہ مرکز میں جا کے پیش کرنا اور ان سے ہمارا حق لے کر ہمیں دینا. یہ تمہارا کام ہے. تمہارا کام ہے ایسے قانون بنانا. آپ بتائیں 28ویں ترمیم تک آپ پہنچ گئے. ایک ترمیم میں کھلا چیلنج کرتا ہوں سب کو، ایک ترمیم کبھی کسی حکومت نے 75 سالہ تاریخ میں میرے لیے بھی کی ہے، غریب کے لیے بھی کی ہے، کسان کے لیے بھی کی ہے، مزدور کے لیے بھی کی ہے، ہاری کے لیے بھی کی ہے. ایک ترمیم اللہ کا واسطہ ہے ہمارے لیے بھی کر دو. ایک ترمیم کر دو کہ کوئی ہم سے بدتمیزی نہ کرے. ایک ترمیم کر دو کہ کوئی بے گھر نہیں ہوگا، سب کو ان کا گھر دیا جائے گا. آپ دیکھیں پاکستان کی زمینیں اپنے حواریوں میں بانٹی جاتی ہے. آپ لاہور شہر کا وزٹ کریں، کتنے لوگ کرائے پر رہتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کرایہ دار کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا. آپ کو پتا ہے کرایہ دار کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا، اس کو تو بھکاری سمجھا جاتا ہے. میری پتہ نہیں کتنے لوگوں سے لڑائی ہوئی ہے اس بات پہ، ٹھیک ہے. تو ان کو بھی ایک آدھ پلاٹ دے دے. یہ پلاٹ ججوں کے لیے تو نہیں ہے، رہ گیا پاکستان بیوروکریٹ کے لیے تو نہیں بنا تھا، پاکستان آفیسر کے لیے تو نہیں بنا تھا، یہ ملک میرے لیے بھی تو بنا تھا. اور پھر کہتے ہیں ہمیں کیا جتاتے ہیں،
ہم نے قربانیاں، میں سعد رفیق کی بات کر لیتا ہوں کیونکہ ان بڑوں کی کروں گا تو وہ اٹھا کر لے جائیں گے. اچھا، وہ اپنے باپ کی قربانی کے نام پر کب تک سے ووٹ لے رہا ہے، ہمیں ایموشنل بلیک میل کر رہا ہے. اور مجھے بتاؤ بھائی، خالد بن ولید نے کتنا بلیک میل کیا؟ آپ کے صحابہ نے کیا قربانیاں نہیں دی؟ عثمان غنی کا جب پانی بند ہوا تو کیا انہوں نے کہا کہ میں قوم، میں نے تیرے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، میرا پانی بند تم کیسے کر سکتے ہو؟ آج کوئی شہید ہو جائے تو اس کے بچے ہم پر حکومت کرنے شروع کر دیتے ہیں، ہماری چھاتی پر ٹانگ رکھ کے کہتے ہیں اسی شہیدان دی اولاد ہے. وہ ہمیں 6 سال لوٹتا ہے. آپ کے یا چلے ادارے کی بات کر لیتا ہوں، یہ جو اس ادارے میں شہید ہوتے ہیں، کیا ان کا میرے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے؟ میرا کبھی باپ شہید ہوتا ہے، کبھی میرا بیٹا شہید ہوتا ہے، اور مجھے ہر پریس کانفرنس میں آ کے یہ بتایا جاتا ہے ہم شہداء ہیں. یعنی شہداء ہیں تو جو مرضی کر لیں، ہم شہداء کے وارث ہیں. تم وارث ہو، ہم نہیں شہداء کے وارث. آپ دیتے ہو قربانی جب جنگ لگتی ہے، ہم روز قربانی دیتے ہیں، صبح سے شام تک دیتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں تو دیتے ہیں، کھانا خریدتے ہیں تو دیتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں تو دیتے ہیں. بچہ جب کوئی چیز مانگتا ہے، اسے دلانے کے لیے جیب میں پیسے نہیں ہوتے تو دیتے ہیں قربانی. ہم کسی پر احسان نہیں جتاتے، ہم کہتے ہیں یہ ہمارا وطن ہے، اس کو خراب بھی ہم نے کیا، ہماری خاموشی نے خراب کیا، اور اس کو ٹھیک بھی ہم کریں گے، اور آج کر رہے ہیں. سیدھی گولیاں چلتی ہیں، لاٹھیاں پڑتی ہیں، جیلیں کاٹ رہے ہیں، کسی سے گلا پھر بھی نہیں کرتے. کیوں کہ 75 سال کا یہ کچرا ہے. جہاں آپ کہیں نا کہ میں مریم نواز کے خلاف بات کروں، نہیں بھائی، اور یہ کون ہوتے ہیں؟ یہ تو کٹ پتلی ہیں، یہ تو کٹ پتلی ہے، یہ پورا نظام نہیں ہے، یہ اس نظام کا حصہ ہے. کیا مریم نواز چلی جائے گی تو ٹھیک ہو جائے گا سب کچھ؟ جب تک آپ کا یہاں کھڑا پولیس والا آپ کو عزت سے نہیں بلائے گا تب تک میں نہیں مانتا کہ نظام ٹھیک ہوگا. جب تک پیرا فورس غنڈہ گردی بند نہیں کرے گی میں نہیں مانتا کہ نظام ٹھیک ہوگا. جب تک آپ کی عدالتیں انصاف نہیں کریں گی میں نہیں مانتا کہ نظام ٹھیک ہوگا. جب تک ماورائے عدالت قتل ہوتے رہیں گے میں نہیں مانتا کہ نظام ٹھیک ہوا ہے. جس دن آپ کی عدالتیں انصاف کرنا شروع ہو جائیں گی اور بار ماورائے عدالت قتل ہونا بند ہو جائیں گے، یعنی قانون اتنا طاقتور ہو جائے گا کہ وہ چور کو، چوکیدار کو بیلنس کر سکے گا، ان سے پوچھ سکے گا، چوکیدار سے پوچھ سکے گا کہ کیا تم نے چوکیداری صحیح کی، اور چور سے پوچھ سکے گا تمہاری جرت کیسے ہوئی، تم نے میرے علاقے میں چوری کی، اور اس کو لٹکا سکے گا. اس وقت میں کہوں گا کہ میرا نظام ٹھیک ہے، اس وقت میں مانوں گا کہ اب انصاف ہو رہا ہے. جب آپ کے منصف جیلوں میں نہیں ہوں گے تو میں مان سکتا ہوں. آپ بتائیں، پاکستان جب سے بنا ایک محسن عزت سے اس دنیا سے گیا تو مجھے بتا دیں. لیاقت علی خان عزت سے گیا، علامہ اقبال عزت سے گیا، قائد اعظم محمد علی جناح عزت سے اس دنیا سے گیا، فاطمہ جناح عزت سے گئی، بھٹو عزت سے رخصت ہوا. کون سا ڈاکٹر عبد القدیر خان عزت سے رخصت ہوا؟ عمران خان سے کوئی عزت دی گئی؟ کسی ایک محسن کو اگر اس نظام نے عزت دی تو میں اس نظام کو سلام کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ، بہت اچھی باتیں کی آپ نے.